कानपुर में आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मीटिंग हुई। इस मीटिंग में निकाह को आसान बनाने, जहेज की लानत से बचने, शादी ब्याह के मौके पर फजूल खर्ची समेत दीगर मुद्दों पर गौर व किया गया। मीटिंग में मुल्क के मुसलमानों को दरपेश मसाइल पर भी तबादला ख्याल हुआ। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मीटिंग कल भी होगी। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो CAA को वापस ले। मौलाना अरशद मदनी ने कहा कि जिस तरह वज़ीर आज़म मोदी ने ज़रई क़वानीन को वापस लिया है, उसी तरह CAA को वापस लिया जाए। उन्होंने कहा कि CAA के खिलाफ एहतजाज से हौसला पाकर किसानों ने ज़रई क़वानीन के खिलाफ इतने बड़े पैमाने पर एहतजाज किया, जिसके लिए वो काबिल मुबारकबाद हैं। हमने ये बात कही है कि जो सरकार के इन 3 बिलों का मसला था, दर हकीकत ये लाइन उनको CAA के ख़िलाफ़ जो एहतजाज हो रहा था उसी से मिली है। उनका एहतजाज शाहीन बाग के अंदर, कलकत्ते में, लखनऊ में और दूसरी जगहों के ऊपर कई महीने चला, जिसके अंदर मर्द और औरतें सब के सब शरीक हुए। कोरोना वायरस की वजह से वो चीज़ ख़त्म हो गई। हम ये कहते हैं कि वही असल में चीज़ थी जिससे इन लोगों को बढ़ावा मिला और इन्होंने उसी तरीक़े के ऊपर एहतजाज किया, आकर के पड़ गए। मैं नहीं समझता हूँ कि हिंदुस्तान की तारीख़ के अंदर कोई ऐसा इतना लंबा एहतजाज होगा जैसा कि ये हुआ। उससे पहले ये कहा जाता था कि मुसलमानों का एहतजाज इतना लंबा था कि ऐसा एहतजाज हिंदुस्तान में कभी नहीं हुआ। आज इलेक्शन चूँकि करीब है, इसलिए समझा ये जाता है कि इलेक्शन की बुनियाद के ऊपर इस बिल को वापस लिया गया है। हम ये समझते हैं कि ये तो कारोबार से मुताल्लिक़ चीज़ थी और वो हिंदुस्तान की नेशनलिटी से मुताल्लिक़ चीज़ है और उसका बड़ा भारी नुकसान मुसलमानों को उठाना पड़ेगा अगर खुदा न ख्वास्ता वो कानून अपनी जगह पर रह गया। इसलिए हमारा नज़रिया ये है और हम ये समझते हैं कि चूँकि जनता की ताकत हर ताकत से मुल्क की, चाहे वो असम्बली की हो या पार्लियामेंट की हो, जनता की ताकत उससे ज़्यादा भारी और भरकम ताकत है। इसलिए मुसलमानों के सिलसिले के अंदर भी इस बिल को वापस लें। इसका वापस लेना भी ज़रूरी था जो किसानों के सिलसिले में हुआ। हम किसानों को मुबारकबाद देते हैं कि उन्होंने बड़ी दिलजमई और क़ुव्वत के साथ अपने इस एहतजाज को 8-10 महीने कायम रखा है। हम इसी बुनियाद के ऊपर गवर्नमेंट से ये भी चाहते हैं कि वो उस बिल को भी वापस ले जिसकी बराबर चोट मुसलमानों के ऊपर पड़ रही है। इसलिए कि जिस तरह ये हिंदुस्तान के रहने वाले हैं, इसी तरह वो भी हिंदुस्तान के रहने वाले हैं। उनको अगर कोई नुकसान और चोट पहुंचती है तो वो भी गवर्नमेंट को उसका ऐसा ही एहसास। मरकजी हुकूमत के जरिए ज़रई क़वानीन की वापसी के बाद अब शहरियत तरमीमी कानून और NRC को भी वापस लिए जाने का मुतालबा तेज़ हो गया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के असातिज़ा ने भी इस आवाज़ में आवाज़ मिलाई है। शोबे तारीख़ के प्रोफेसर अली अथर और डॉक्टर मोहम्मद वसीम राजा का मानना है कि ये कानून भी गैर जमहूरी हैं, इसलिए इनको भी वापस लिया जाए। कृषि कानून में जो जिस तरह से किसानों ने आंदोलन किया है वो अपने हक पे थे और उनकी डिमांड जो है वो जस्टिफाइड थी जो है। ठीक उसी तरह से जिस तरह से CA-NRC का मामला है, CA-NRC का मामला भी बिल्कुल ये एक तरह से सोची समझी साजिश है और ये देश को डिस्टर्ब करने वाली बात है। 2 कम्युनिटीज़ के बीच में एक तरह की डिस्टर्बेंस क्रिएट करने की बात है। इसलिए जो है CA-NRC भी कृषि कानून के तरह जो है ये बिल्कुल वापस होनी चाहिए। जब एक कानून ऐसा पास हुआ था, कंट्रोवर्शियल था, किसानों के मद्देनज़र, आवाम के मद्देनज़र वापस हुआ है, तो CA-NRC में तो पूरे हिंदुस्तान के आवाम इन्वॉल्व है। उसमें तो ये नहीं है कि एक डॉक्यूमेंट देगा दूसरा नहीं देगा। डॉक्यूमेंट तो सभी को देना है और इससे आपने देख चुके हैं कि असम के अंदर जो लकूना हुआ है इस डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट करने में, जिसके अंदर हिंदुस्तानी लोगों को भी फॉरेनर्स डिक्लेयर किया गया था, तो वो प्रॉब्लम्स पूरे हिंदुस्तान में आए।
مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں UGC اور مرکز برائے فروغ انسانی وسائل کے زیر اہتمام بھارت کے اتحاد میں زبانوں کے کردار کے عنوان سے سیمینار کا عنوان عمل میں آیا ہے۔ سیمینار میں RSS لیڈر اور مسلم راشٹریہ منچ کے کنوینر ڈاکٹر اندریش کمار نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں بھارت کے اتحاد میں زبانوں کے کردار کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد ہوا۔ اس سیمینار میں کلیدی خطبہ دیتے ہوئے RSS لیڈر اور مسلم راشٹریہ منچ کے کنوینر ڈاکٹر اندریش کمار نے کہا کہ ہر انسان جو خدا کو مانتا ہے وہ دوسروں کا احترام کرنا بھی جانتا ہے۔ ڈاکٹر اندریش کمار نے کہا کہ جو ہمیشہ تناؤ میں رہے، تشدد جس کا وتیرہ ہو، اسے ہم برا انسان کہیں گے، جبکہ ایسا انسان جو خود خوش رہے، لوگوں کو سہولت پہنچائے اور انہیں خوش رکھے، اسے ایک اچھا انسان کہا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا یہ سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں میں اتحاد، امن اور یکجہتی کو فروغ دے۔ آج کا بھارت 22 بھاشاؤں کا مانیتا والا ہے، 1650 کے لگ بھگ بولیوں والا بھارت ہے، پر اس کا بھاو جگت ایک ہے۔ اس کو ایشور کہا، خدا کہا، گوڑ کہا، بھگوان کہا، واہے گرو کہا، رب کہا، اللہ کہا، پر اس کا بھاو جگت ہے، مالک ایک ہے، نام انیک ہیں اور وہ اوپر والا ہے۔ اس لیے بھاشاؤں کا بھاو جگت یہ جوڑتا ہے، اس لیے بھاشائیں وبھاجن نہیں ہے، انیکتا نہیں ہے، یہ ویرائٹی ہے، وودھتا ہے، جس کا ارتھ ہے سوندریہ، خوبصورتی، روشنی اور تہذیب، کلچر۔ اور اس پرکار سے آج اس وشودیالیہ کے اس سنگوشٹھی میں سب نے مل کر یہ طے کیا کہ بھاشاؤں اور بولیوں کے بھاو جگت کو اگر سمجھائیں گے تو کنفلکٹس بٹوین ریلیجنس، انٹچیبلٹی بٹوین کاسٹ اینڈ دیر از ہیٹریڈنس ان جینڈر، اٹ ول وینش، اور ہمیں کوئی بھڑکا نہیں سکے گا، بلکہ ہم سب مل کر بنیں گے اور بھارت کو بنائیں گے۔ اس لیے بھاشائیں اور بولیوں کا بھاو جگت ایک تھا، ایک ہے اور ایک ہی رہے گا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے چانسلر پروفیسر عین الحسن نے کہا کہ قدیم ایران میں 3 طرح کے رسم الخط رائج تھے اور تینوں کے ماہرین بھی موجود تھے، تو اس پر وہ لوگ فخر کرتے تھے، لیکن ہندوستان میں کئی زبانیں بھی موجود ہیں، ان کا رسم الخط بھی موجود ہے اور ان میں اعلیٰ پائے کا ادب بھی ہے۔ اس سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بحیثیت ہندوستانی ہم کتنے قابل فخر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہندوستان میں بہت ساری زبانیں اور زبانوں کے سنگم کو لے کر ایک خوبصورت گلدستہ بنا سکتے ہیں۔ سیمینار کا عنوان جو تھا وہ بھارت کے اتحاد میں زبانوں کا کردار، اور یہاں بڑی خوبصورت باتیں آئیں ابھر کے۔ ہندوستان کے اندر بہت ساری زبانیں ہیں اور ان زبانوں کے سنگم کو لے کر اگر ہم ایک خوبصورت گلدستہ بنا سکتے ہیں تو وہ بھارت بنانے میں بہت کامیاب ہوگا۔ اور اسی صورت سے آج جو نیشنل ایجوکیشن پالیسی ہے اس میں بھی اسی بات پر زور دیا گیا ہے کہ جو زبان جس کی ہے اس کی زبان میں اس کو سوچنا چاہیے، اس میں لکھنا چاہیے، اس میں پڑھنا چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ 3 زبانوں کا جو فارمولہ ہے وہ اپنی جگہ پر ہے۔ ہندوستان کے اندر وہ ایک یہاں ہمارے لیے نعمت ہے اور اس نعمت کو ہم اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے۔ سیمینار سے یونیورسٹی گرانٹ کمیشن کے رکن اور افلو کے وائس چانسلر پروفیسر سریش کمار، یونیورسٹی آف حیدرآباد کے وائس چانسلر پروفیسر DJ راؤ، نیشنل کمیشن فار مائنرٹی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کے رکن پروفیسر شاہد اختر و دیگر نے بھی خطاب کیا اور ملک کی تعمیر و ترقی اور اتحاد و یکجہتی میں زبانوں کے کردار کی افادیت پر روشنی ڈالی۔ بیورو رپورٹ، نیوز 18 اردو۔ کورونا قہر میں اپنوں کی سرپرستی سے محروم بچوں کی کفالت اور تعلیمی سلسلہ جاری رکھنے کا اعلان تو سرکاری اور غیر سرکاری طور پر بہت کیا گیا،
लेकिन वक्त गुजरने के साथ 90% से ज्यादा इदारे अपने वादे को भूल गए। भोपाल मुस्लिम एजुकेशन एंड करियर प्रमोशन सोसाइटी ने न सिर्फ अपने वादे को याद रखा बल्कि कोरोना कहर में अपनों की सरपरस्ती से महरूम बच्चों के साथ समाज के कमजोर तबके के होनहार बच्चों को भी स्कॉलरशिप देने का सिलसिला शुरू किया है। सोसाइटी के जरिए 5 नवंबर को पहली बार तलबा को तालीमी सिलसिला जारी रखने को लेकर चेक जारी किए गए थे। आज फिर तलबा की तालीमी ज़रूरत को देखते हुए उन्हें चेक तकसीम किए गए। सोसाइटी का मानना है कि तालीम से ही तलबा को मंजिल मिलेगी और ये बच्चे अपनी मेहनत और हमारी कोशिश से अपने वालिदैन के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर सकेंगे। इस मौके पर हमारे नुमाइंदे मेहताब आलम ने सोसाइटी के जिम्मेदार काउंसलर और तलबा से बात की। आप पढ़िए, इंतज़ामात हम करेंगे। मिकेफ ने इस कंसेप्ट के साथ मुहिम शुरू की थी और 3 दहाइयाँ हो गई। कोरोना कहर में वो बच्चे जिनके वालिदैन दुनिया से गुजर गए या वो बच्चे जो माली हालत से जो है मजबूर हुए तालीम के सिलसिले को लेकर, और वो बच्चे जिन्होंने मेरिट तो हासिल की लेकिन माली मुश्किलात थी, उन सब के लिए जो है दरवाजे खुल गए। इस वक्त हमारे साथ बच्चों के साथ एडमिनिस्ट्रेशन के लोग भी मौजूद हैं और काउंसलर भी मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं कि आपने चेक बांटने का सिलसिला शुरू किया है, ये मेरा ख्याल दूसरी बार जो आप देते हैं, किन किन बच्चों को दिया? देखिए, आज हमने 9th और 11th के बच्चों को यहाँ पर मदऊ किया था क्योंकि इनके माली हालात ज़ाहिर है बहुत ख़राब थे, या इनमें से कुछ के वालिदैन दुनिया में नहीं रहे कोरोना के दरमियान, और कोरोना के दरमियान आपको मालूम है कि जिस तरह से माशी बदहाली का शिकार पेरेंट्स हैं तो वो बहुत परेशान थे। तो मीकेप्स ने पहले भी स्कॉलरशिप दी हैं और इस बार इस पर ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ की कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को स्कॉलरशिप दें ताकि तालीम जो है वो पैसा उनकी तालीम में रुकावट ना बने। इस कंसेप्ट के साथ हमने आज स्कॉलरशिप दी है। पैसा तालीम की राह में रुकावट ना पड़े। आपका नाम? इल्मा अली। किस क्लास में पढ़ती हैं? 9th में। जी, आपको जो चेक मिला है आप इससे क्या करेंगे? साइंस फीस देंगे स्कूल की और ट्यूशन फीस। ट्यूशन फीस। और यहाँ पे क्या सीखने को मिला आपको? यहाँ पर है ना बहुत अच्छा। जी, आपका नाम? मंतशा। जी, किस क्लास में पढ़ती हैं मंतशा? 11th। जी, किस लिए आई हैं आप? यहाँ पे मैं आई हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर अच्छी टीचर्स से अच्छे उससे मैं अपने आप को तवज्जो करूँ और मैं ऑब्वियसली स्कॉलरशिप मिली गई है, मीकेप से स्कॉलरशिप। यहाँ पर देखे बच्चे आए, आप लोगों ने इंटरेक्शन उनके साथ किया, तो बच्चों को जो है जहाँ पर डिप्रेशन से बाहर निकालने की ज़रूरत है, तो तालीम को लेकर किस तरह की फोकस करने की ज़रूरत है? देखिए, सबसे पहले तो टाइम की पाबंदी ज़रूरी है, फिर वालिदैन को भी बहुत ज़्यादा तवज्जो दें बच्चों पर, उनका जो मोबाइल है उसको भी वो चेक करते रहें और उनकी पढ़ाई के लिए जो भी हो सके करें। और मीकेप्स हाजिर है उसके लिए और कई सालों से मीकेप्स इस सिलसिले में काम कर रही है, लोगों की मदद कर रही है और काउंसलर भी हैं यहाँ पर बच्चों के लिए जो हर हफ्ते यहाँ काउंसलिंग करते हैं बच्चों की। तो यही सब बच्चों की काउंसलिंग भी बहुत ज़रूरी है। और ऐसे में जैसे मैंने कहा कि 2 साल से हम देख रहे हैं डिप्रेशन में बच्चे बहुत सारे, और फिर ऐसे में बहुत सारे बच्चों के वालिदैन अब नहीं है। तालीम के सिलसिले को जारी रखना एक बड़ा चैलेंज हो गया था। इसके लिए जो मीकेप जो काम कर रहा है ये बहुत अहम है क्योंकि कोई भी तालीम के लिए सबसे पहले पैसा चाहिए होता है, और जिस तरह से ये स्कॉलरशिप इन्हें मिल रही है, बस यही इनसे दरख्वास्त है सबसे कि यह इसको अच्छी तरह इस्तेमाल करें। इनके जो माँ बाप हैं उन पर तवज्जो दें, ये जो मोबाइल फ़ोन है उनसे दूर रहें, और इनका जो डायरेक्शन है पढ़ाई का वो बहुत सही रहना चाहिए क्योंकि लाइफ में आगे बढ़ने के लिए सबसे मेन पैसा चाहिए और तवज्जो चाहिए माँ बाप की। तो डायरेक्शन बहुत ज़रूरी है कि आपको मालूम होना चाहिए कि आपको किस समत में जाना है, और जब आप सही डायरेक्शन का सही समत का तयन हो जाएगा तो आपकी मंजिल आपसे दूर नहीं होगी। मीकेप ने कदम उठाया और मीकेप का ये कहना है कि जो है तालीम आप हासिल कीजिए, आपके लिए जितनी भी ज़रूरियात की चाहे किताब हो या फीस के जो मामले हो वो सब के सब हम अदा करेंगे। कैमरामैन दीपक कुमार के साथ मेहताब आलम, न्यूज़ 18 उर्दू, भोपाल। यूजीसी यानी यूनियन ग्रांट कमीशन की जानिब से असिस्टेंट प्रोफेसर ओहदे के लिए साल में 2 मरतबा सिलेक्शन इम्तहानात होते हैं। इस मरतबा दिसंबर और जून के इम्तहानात का एलामिया जारी हुआ, लेकिन दोनों इम्तहानात एक ही तारीख और एक ही वक्त में मुनक्किद किए जाने से यूजीसी के उम्मीदवारों में बेचैनी फैल गई है। उनका कहना है कि 2 इम्तहानात की फीस वसूल की गई, एडमिट कार्ड भी जारी किए गए, लेकिन इम्तहान का वक्त एक ही मुकर्रर करने से वो दोनों इम्तहानात में शिरकत करने से कासिर हैं। उम्मीदवारों ने इम्तहानात की तारीख में तब्दीली का मुतालबा किया है। उसी तरह महाराष्ट्र में एसटी स्ट्राइक की वजह से तलबा दूसरे अजला जाने से कासिर हैं।
اس لیے ہوم سینٹر کا بھی مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ UGC کا یہ امتحان 24 نومبر کو ہوگا۔ UGC نیٹ کے جو ایگزام ہے وہ سال میں 2 مرتبہ ہوتے ہیں، اس لیے ہم نے دسمبر 2020 میں بھی اپلائی کیا تھا اور جون 2021 میں بھی اپلائی کیا تھا۔ اس لیے کہ اگر ہم دسمبر 2020 میں کوالیفائڈ نہیں کرتے ہیں تو ہمارے لیے جون 2021 کا ایک سنہرا موقع ہوگا۔ یہی سوچ کر ہم نے دونوں ایگزامینیشن کے لیے اپلائی کیا تھا، لیکن جب ایڈمٹ کارڈ ریلیز ہوئے تو تب پتہ چلا کہ ایگزام تو ایک ہی ہو رہا ہے، یعنی کہ جو 2 ایگزام ہوتے تھے وہ 2 نہیں ہو رہے ہیں بلکہ ایک ہی ایگزام لیا جا رہا ہے UGC کی طرف سے۔ اب وہ دسمبر 2020 کا ہو سکتا ہے یا جون 2021 کا، لیکن ہم سے فیس تو جو ہے دسمبر 2020 کی بھی وصول کی گئی اور جون 2021 کی بھی وصول کی گئی۔ ایڈمٹ کارڈ ہمارے ضرور 2 نکلے ہیں، لیکن ایگزام ایک ہی شفٹ میں جو ہے، دونوں ہی ایگزام ایک ہی شفٹ میں ہوگے تو ہم کس طریقے سے یہ ایگزام دیں گے؟ ہم نے 2 ایگزام کے فارم کی فیس پیڈ کی ہے، تو اس میں اور ایک گڑبڑی ہو گئی کہ سینٹر جو ہے ضلع کے باہر ملا ہے، دھلے ضلع ملا ہے، وہ ہمارے ضلع سے 200 کلومیٹر آگے ہے، اور اس میں ہمارے مہاراشٹر میں بسوں کی اسٹرائک چالو ہے۔ اگر UGC اس پہ دھیان دے تو ضلع میں سینٹر مل سکتا ہے۔ JDU کے قومی جنرل سیکرٹری KC تیاگی نے زرعی قوانین کی واپسی کے مرکزی حکومت کے فیصلے کی ستائش کی ہے۔ KC تیاگی نے میرٹھ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے کسانوں کے مفاد میں یہ قدم اٹھایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کسی کی ہار جیت نہیں ہے۔ پچھلے 11 مہینے سے کسان انہی مانگوں کو لے کر کے دھرنے پر بیٹھے ہوئے تھے، تینوں موسموں کو انہوں نے جھیلا، 700 کے قریب لوگوں کی جانیں گئی، اور کسان سنگٹھنوں کو اس سمے صلاح مشورے کا بھی حصہ نہیں مانا گیا تھا جس سمے یہ تینوں کرشی قانون کی سرکار نے گھوشنا کی تھی۔ یہ نہ کسی کی جیت ہے نہ ہار ہے، یہ کسان سنگٹھنوں کی ایک۔ دنیا کا سب سے بڑا صنعتی حادثہ بھوپال گیس سانحے کے 37 سال بعد بھی گیس متاثرین اپنے علاج اور معاوضے کو لے کر در در کی ٹھوکریں کھانے کو مجبور ہیں۔ اپنے مطالبات کو لے کر گیس متاثرین 26 دن سے دھرنے پر بیٹھے ہیں، لیکن ان 26 دنوں میں حکومت اور انتظامیہ کے کسی بھی افسر نے گیس متاثرین سے ملنا گوارا نہیں کیا۔ گیس متاثرین نے گیس سانحے کی برسی یعنی 3 دسمبر کی صبح تک ہر روز صوبائی اور مرکزی حکومت سے ایک سوال پوچھنے کا سلسلہ شروع کیا ہے تاکہ دنیا کو بتا سکیں کہ گیس سانحے کے 37 سال بعد حکومتوں نے گیس متاثرین کو کیا دیا ہے۔ آج 10 سال بیت جانے کے بعد نہ تو مکھیہ منتری اس دن سے گیس پیڑت سنگٹھنوں سے یا ان کے پرتیندھیوں سے ملے ہیں، پر سب سے جو شرمناک بات ہے کہ ان 5 وعدوں میں سے ایک وعدہ بھی ہمارے مکھیہ منتری جی نے پورا نہیں کیا ہے۔ تو اسی طرح آگے آنے والے دنوں میں گیس پیڑت ان سبھی سوالوں پر اپنے مکھیہ منتری سے اور پردھان منتری سے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اولڈ بوائز کی جانب سے اولڈ بوائز لاج پر ہی ایک جلسہ منعقد کیا گیا جس کو سر سید ڈے تقریب کا نام دیا گیا۔ یوم سر سید یوں تو 17 اکتوبر کو منایا جاتا ہے، لیکن کووڈ کے چلتے اس مرتبہ اس تقریب کا انعقاد نہیں ہو سکا تھا جو آج کیا گیا۔ پروگرام میں طلبہ یونین کے سابق سیکرٹری محمد فہد نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس موقع پر محمد فہد نے کہا کہ آج ہم سبھی کو سر سید کے مشن اور ان کی تحریک کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اور سر سید کو یاد سبھی لوگ مل کر کے یہاں اکٹھا ہو کر سر سید احمد خان کو یاد کر رہے ہیں، ان کے کیے گئے کاموں کو یاد کیا جا رہا ہے۔ انہی کی کوششوں کی وجہ سے یہ ادارہ بنا تھا اور اس ادارے کی تحریک کو زندہ رکھنے کے لیے، سر سید احمد خان کے ویژن کو آگے لے جانے کے لیے ہم سب لوگ یہاں بیٹھ کر کے ان کی یاد میں اس جشن کو منا رہے ہیں۔ صفائی سروے میں پورے ملک میں اندور نے پھر مقام حاصل کیا ہے۔ اندور کو صفائی میں یہ پہلی بار ملک میں پہلا مقام حاصل نہیں ہوا، بلکہ صفائی سروے میں مسلسل 5ویں بار اندور نے یہ مقام حاصل کر کے ایک تاریخ رقم کی ہے۔ صفائی سروے میں اندور نے پہلا مقام تو حاصل کیا ہی، ساتھ ہی الگ الگ صفائی کے زمرے میں مدھیہ پردیش کو 21 ایوارڈ حاصل ہوئے۔ صفائی سروے اعزاز تقریب کا انعقاد دہلی میں کیا گیا اور مدھیہ پردیش کا اعزاز ریاست کے وزیر برائے شہری ترقیات بھوپیندر سنگھ نے صدر جمہوریہ ہند کے ہاتھوں حاصل کیا۔
गाजियाबाद के राजनगर के बाद अब डासना में तेंदुए की दहशत देखी गई। तेंदुए ने नेशनल हाईवे से मुत्तसिल डासना पेट्रोल पंप के अहाते में दहशत मचाई और 2 अफराद को जख्मी कर दिया। भारत के अपने शॉर्ट वीडियो शेयरिंग ऐप चिंगारी ने क्रिप्टो सोशल टोकन गारी के साथ क्रिप्टो करेंसी बाजार में धमाकेदार कदम रखा। सुपरस्टार सलमान खान गारी के ब्रांड मास्टर हैं। चिंगारी ऐप भारत में काफी मकबूल हो रहा है और सोशल मीडिया कैटेगरी में बेस्ट ऐप का खिताब भी हासिल कर चुका है। चिंगारी ऐप न सिर्फ कंटेंट क्रिएटर्स बल्कि व्यूअर्स, एडवर्टाइजर्स और डेवलपर्स सब की कामयाबी की कुंजी है। गारी का इस्तेमाल मुस्तकबिल की उन ऐप करेंसी के साथ साथ गवर्नेंस टोकन के तौर पर भी हो सकता है। आइए जानते हैं सौरभ से, जो एक इन्फ्लुएंसर हैं। ये कंटेंट क्रिएटर या इन्फ्लुएंसर ये कोई जॉब है, कोई वर्क प्रोफाइल है, इसको कोई सीरियसली नहीं लेता है। इसके 2 सबसे बड़े रीजन हैं। पहला, कंटेंट मोनेटाइजेशन की स्टेबिलिटी नहीं है, और दूसरा, आगे चल के क्या होगा किसी को कुछ नहीं पता। ये क्वेश्चन हमेशा बने रहते हैं। अब गारी टोकन की वजह से क्रिएटर्स को कंटेंट मोनेटाइजेशन की स्टेबिलिटी मिल रही है और सारे क्रिएटर्स को सब्सटेंशियल अमाउंट कमाने का गारी टोकन की वजह से मौका मिल रहा है। तो लोकल मार्केट में जो ट्रेंड चल रहा है उसको छोड़ के अब क्रिएटर कुछ सीरियस, कुछ अच्छे कंटेंट क्रिएट कर सकता है और आगे चल के इसमें उसका फ्यूचर है, ये अब देख सकता है। We the people of India pledge to strive for cleaner and healthier world, to protect ourselves from disease, to have sustained sanitary habits, to have access to clean toilets and water for all our citizens.